अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 23वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर 44 आयतें हैं। सूरह साफ़ात सूरह नंबर 37 में आयत नंबर 139 से आखिरी आयत नंबर 182 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन्न यूनुस लमिनल मुरसलीन, और बेशक यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी रसूलों में से हैं। इज़ अबक़ा अल फुल्किल मशहून, जब यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम भाग कर एक भरी हुई कश्ती की तरफ पहुँचे। फ़साहम फ़कान मिनल मुदहज़ीन, फिर यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ुरा नाम निकालने में शरीक हुए तो हार गए और समुंदर में फेंक दिए गए। फ़ल्तक़महुल हूत व हुवा मुलीम, फिर मछली ने यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को निगल लिया तो वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। फ़लौला अन्नहु कान मिनल मुसब्बिहीन, अब अगर यूनुस अलैहिस्सलाम तस्बीह बयान करने वालों में से न होते, ललबिसा फ़ी बत्निही इला यौमि युबअसून, तो क़यामत तक मछली ही के पेट में पड़े रहते। फ़नबज़नाहु बिल अराई व हुवा सक़ीम, फिर हमने यूनुस अलैहिस्सलाम को एक चटियल मैदान में फेंक दिया जबकि वो बीमार थे। वअंबतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन, और हमने यूनुस अलैहिस्सलाम पर साया करने के लिए एक बेलदार दरख्त कद्दू का झाड़ उगा दिया। वारसलनाहु इला मिअति अल्फ़िन औ यज़ीदून, और उसके बाद हमने यूनुस को 1 लाख या उससे ज़्यादा लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा। फ़आमनु फ़मत्तानाहुम इला हीन, तो जब वो लोग यूनुस अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे तो हमने उन्हें एक ज़माने तक दुनिया की ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने दिया। फ़स्तफ़्तिहिम लिरब्बिकल बनात व लहुमुल बसून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनकार करने वालों से पूछ लीजिए, क्या आपके रब के लिए तो बेटियां हैं और उनके लिए बेटे? अम खलक़नल मलाइकता इनासा व हम शाहिदून, या हमने फरिश्तों को औरतें ही पैदा किया था और ये इनकार करने वाले उस वक्त मौजूद थे। अला इन्नहुम मिन इफ़्किहिम लयक़ूलून, याद रखो ये लोग अपनी तरफ से झूठ और मनगढ़ंत बात करते हैं। वलदल्लाहु व इन्नहुम लकाज़िबून, कि अल्लाह की औलाद है और ये लोग बेशक झूठे हैं। अस्तफ़ल बनाति अलल बनीन, क्या अल्लाह ने बेटों को छोड़कर बेटियों को पसंद किया है? मा लकुम कैफ़ तहकुमून, ऐ इनकार करने वालों तुम्हें क्या हो गया है, तुम ये कैसा फैसला कर रहे हो? अफला तज़क्करून, इनकार करने वालों कुछ भी गौर नहीं करते हो? अम लकुम सुल्तान मुबीन, क्या तुम्हारे पास कोई साफ दलील सबूत मौजूद है? फ़ातू बिकिताबिकुम इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो तो अपनी किताब लाओ। वजअलू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा वलक़द अलिमतिल जिन्नतु इन्नहुम लमुहज़रून, इनकार करने वालों ने अल्लाह और जिन्नात के दरमियान भी रिश्तेदारी बना रखी है, जबकि खुद नाफरमान जिन्नात ये जानते हैं कि वो जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। सुबहान अल्लाहि अम्मा यसिफून, अल्लाह उन बातों से पाक है जो ये इनकार करने वाले बयान करते हैं। इल्ला इबादुल्लाहिल मुखलसीन, मगर अल्लाह के चुने हुए नेक बंदे ऐसी बातें नहीं कहते कि अल्लाह ने किसी से रिश्ता बना लिया है। फ़इन्नकुम वमा ताबुदून, ऐ इनकार करने वालों बेशक तुम और जिन जिन की तुम पूजा करते हो, मा अंतुम अलैहि बिफ़ातिनीन, ऐ इनकार करने वालों तुम और तुम्हारे माबूद चुने हुए नेक बंदों को अल्लाह के बारे में बहका नहीं सकते, अल्लाह के बारे में गुमराह नहीं कर सकते। इल्ला मन हुवा सारिल जहीम, ऐ इनकार करने वालों अल्लाह के बारे में सिर्फ उसी को गुमराह कर सकते हो जो जहन्नम में जाने वाला हो। उमा मिन्ना इल्ला लहु मकाम मालूम, और फरिश्ते कहते हैं कि हम में से हर एक का दर्जा मालूम है। व इन्ना लनहनु साफ़ून, और बेशक हम फरिश्ते सब बांधे रहते हैं। व इन्ना लनहनुल मुसब्बिहून, और बेशक हम फरिश्ते तस्बीह पढ़ते रहते हैं। हम फरिश्ते अल्लाह की बेटियां नहीं हैं। व इन कानू लयक़ूलून, और मक्का के मुशरिकीन कहा करते थे, लौ अन्ना इंदना ज़िक्रम मिनल अव्वलीन, कि अगर हमारे पास पिछले लोगों की तरह कोई किताब आई होती, लकुन्ना इबादुल्लाहिल मुखलसीन, तो हम भी अल्लाह के चुने हुए नेक बंदों में से होते। फ़कफ़रू बिही फ़सौफ़ यअलमून, अब जब कुरान आ गया तो मुशरिकीन मक्का ने उसका इनकार कर दिया, अब जल्द ही उन लोगों को अपना अंजाम मालूम हो जाएगा। वलक़द सबक़त कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन, और हमारा वादा पहले ही अपने रसूलों के लिए तय हो चुका है। इन्नहुम लहुमुल मंसूरून, कि बेशक उन रसूलों की मदद ज़रूर की जाएगी। व इन्न जुंदना लहुमुल गालिबून, और बेशक हमारा लश्कर ही गालिब रहेगा, यानी जीत हासिल करेगा। फ़तवल्ला अन्हुम हत्ता हीन, तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कुछ वक्त तक उन इनकार करने वालों से मुँह मोड़ लीजिए। वअबसिरहुम फसौफ़ युबसिरून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकार करने वालों को आप देखते रहें, ये लोग जल्द ही अपना अंजाम खुद ही देख लेंगे। अफ़बिअज़ाबिना यस्ताजिलून, क्या इनकार करने वालों को हमारे अजाब की जल्दी है? मजाक में कहते थे अजाब जल्दी क्यों नहीं आता। फ़ैज़ा नज़ला बिसाहतिहिम फ़साअ सबाहुल मुनज़रीन, फिर जब वो अजाब उनके आंगन में उतरेगा तो डराए जाने वालों की सुबह बहुत बुरी सुबह होगी। वतवल्ला अन्हुम हत्ता हीन, और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कुछ वक्त तक उन इनकार करने वालों से मुँह मोड़ लीजिए। वअबसिर फ़सौफ़ युबसिरून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकार करने वालों को आप देखते रहें, ये लोग जल्द ही अपना अंजाम खुद ही देख लेंगे। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून,
آپ کا رب جو بڑی عزت والا ہے ان سب باتوں سے پاک ہے جو انکار کرنے والے لوگ بیان کرتے ہیں۔ وسلام علی المرسلین، اور رسولوں پر سلام ہے۔ والحمدللہ رب العالمین، اور سب تعریف اللہ رب العالمین یعنی جہان کے پالنے والے ہی کے لیے ہے۔ ناظرین اکرام، آسان درس قرآن کے اندر 23ویں پارے کا 9واں رکوع ہے، جس کے اندر 44 آیتیں ہیں۔ سورہ صافات سورہ نمبر 37 میں آیت نمبر 139 سے آیت نمبر جو آخری آیت ہے سورہ صافات کی 182 تک، آیت نمبر 139 سے آیت نمبر 148 تک 10 آیتوں میں یونس علیہ السلام کا ذکر ہے۔ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، یونس علیہ السلام رسولوں میں سے ہیں۔ فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ، یونس علیہ السلام عراق میں ایک علاقہ ہے نینوا جس کو ابھی موصل کہتے ہیں، وہاں وہ تھے، اور اس زمانے میں آشوریوں کی وہ راجدھانی تھی۔ بنو اسرائیل کے 1 لاکھ سے زیادہ لوگ قیدی بنائے گئے تھے، تو یونس علیہ السلام تبلیغ کرنے کے لیے بھیجے گئے، ان کو سمجھایا۔ قوم پر عذاب آنے سے پہلے ہی وہ چلے گئے اور کشتی پر سوار ہو گئے، گویا کہ ایک غلام جو ہے اپنے آقا سے بھاگ گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کو آزمائش میں ڈال دیا۔ کشتی پر سوار ہوئے، قرآن اندازی میں ان کا نام نکلا، کیوں کشتی بھنورے میں پھنس گئی تو کچھ لوگوں کو سمندر میں پھینکنا تھا، تو بار بار ان کا ہی نام نکلے، بالآخر ان کو بھی پھینک دیا گیا، اور مچھلی نے ان کو نگل لیا، حفاظت سے پیٹ میں رکھ لیا، اور پیٹ کے اندر جب وہ گئے، سمندر کا اندھیرا، رات کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، دعا پڑھتے رہے، تسبیح بیان کرتے رہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کی بڑی فضیلت ہے، بڑا مقام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ترمذی کتاب الدعوات حدیث نمبر 3505، فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط الا استجاب الله له، جو کوئی بھی مسلمان بندہ کسی بھی تکلیف میں اس دعا کو پڑھ لے گا، اللہ اس کی تکلیف کو دور کر دے گا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو یہ پڑھتے رہے۔ فلولا انہ کان من المسبحین، آیت نمبر 143 سورہ صافات سورہ نمبر 37 میں، کہ اگر وہ تسبیح بیان کرنے والے نہ ہوتے، للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون، قیامت تک مچھلی ہی کے پیٹ میں ہوتے۔ بالآخر انہوں نے تسبیح بیان کی، سمندر کے کنارے مچھلی نے اگل دیا، وہاں پر اللہ تعالیٰ نے ایک سایہ دار بیلدار درخت اگا دیا، چاہے لوکی کا ہو، کدو کا ہو، تاکہ وہ آرام سے اس سائے کے اندر رہیں۔ پھر اس کے بعد 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کی طرف وہ نبی بنا کر بھیجے گئے۔ اب آگے آیت نمبر 149 سے آیت نمبر 157 تک مشرکین کے عقیدے کا ذکر ہے، کہ ان لوگوں نے کہا فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، جبکہ فرشتے خود کہتے ہیں ہم تسبیح بیان کر رہے ہیں، ہم اللہ کی بیٹیاں نہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں۔ پھر ان لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جنات سے رشتہ قائم کر لیا، نعوذ باللہ، تو اللہ کی ذات پاک ہے۔ وَجَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا، کہ اللہ تعالیٰ نے جنات سے بھی رشتہ قائم کر لیا، جبکہ جناتوں کو معلوم ہے کہ سزا ملنے والی ہے اگر وہ غلط کام کریں گے تو۔ انسان اور جنات سے اللہ تعالیٰ جہنم کو بھرنے والے ہیں، جو برے لوگ ہیں اس سے۔ فَاسْتَفْتِهِمْ عَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھ لیجئے کیا تمہارے رب کے پاس بیٹیاں ہیں اور ان لوگوں کے لیے بیٹے؟ اللہ کے پاس نہ بیٹے ہیں نہ بیٹیاں، کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کی ذات پاک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ فرشتوں کی حالت یہ ہے کہ فرشتے اللہ کی تسبیح میں لگے ہوئے ہیں، اور اخیر میں اس سورہ کے اخیر میں ہے آیت نمبر 180 سے 182 کے درمیان، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ آپ کے رب کی ذات پاک ہے جو یہ لوگ بیان کر رہے ہیں، اللہ سب عیبوں سے پاک ہے، رسولوں پر سلام ہے اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔